हाफिज बनेंगे इंशाअल्लाह। तो हजरत मूसा ने दो चीज देखी कि जो आने वाली उम्मत है, आज तक किसी ने भलाई का इतना हुक्म नहीं दिया, बुराई से इतना नहीं रोका, और किसी ने आसमानी किताब को सीने में नहीं रखा, वो रखेगी तो मुस्तफा के सदके में मुस्तफा की उम्मत रखेगी। बोलो सुभान अल्लाह। कितने फायदे, कितनी चीजें देखी हजरत मूसा ने। बस क्या आगे बताऊं, आपका दिल खुश हो जाएगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम फिर एक मर्तबा तौरात पढ़ रहे। बोलो क्या पढ़ रहे? तौरात पढ़ रहे और सीधे पहाड़ पर गए। कहा अल्लाह गजब हो गया। अल्लाह ने क्या, अल्लाह ने पूछा, अल्लाह को तो सब मालूम है। अल्लाह ने फरमाया या अल्लाह अजब, क्या अजब हो गया? हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया इन्नी ला अजिदु फिल अलवाहि उम्मतन हुम खैरु उम्मा कफ़ारतुहुम बिज़्ज़ुनूबि अस्सलावातुल खम्सा। बोलो सुभान अल्लाह। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अल्लाह अभी मैंने तौरात में देखा एक उम्मत आने वाली है, सबसे प्यारी उम्मत होगी, वो नमाज पढ़ती जाएगी पढ़ती जाएगी, अल्लाह तू गुनाहों को माफ करता चला जाएगा। ये हमारी फजीलत है कि नमाज पढ़ो और गुनाह नहीं, बोलो नमाज पढ़ो और गुनाह। बाकी अगली उम्मत थी ना, अगली उम्मत अगर कोई रात को गुनाह करे ना, सुबह पेशानी पे लिख दिया जाता इसने ये गुनाह किया है, पेशानी पे लिख दिया जाता। इसने सुबह में पट्टा बांध के बाहर निकलता, लोग कहते पट्टा काय को बांधा? ये नहीं कहता कि मेरी पेशानी पर लिखा है, कहता कि मेरे को सर में बहुत दर्द होता है, हालांकि पेशानी पर लिखा है कि उसने कौन सा गुनाह किया। ये उम्मत इतनी प्यारी उम्मत है, नमाज पढ़ती जाएगी, अल्लाह कहता मैं गुनाहों को माफ करता चला जाऊंगा। कितनी चीजें हो गई हजरत मूसा की ज़बान। और सुनना है नहीं, ये उम्मत की शान, ये हमारी शान है भाई। अरे बोलो ये हमारी चौथी शान क्या बताई मालूम है? इतनी प्यारी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम फिर पहाड़ पर गए और कहने लगे अल्लाह ये जो उम्मत के बारे में मैं कह रहा हूं इसको मेरी उम्मत बना दे। अल्लाह ने फरमाया क्या है? हज़रत मूसा ने फरमाया इन्नी ला अजिदु फिल अलवाहि उम्मतन हुम खैरु उम्मा याकुलूना सदकातहुम फी बुतूनिहिम तुरद्दु अला तुखदु मिन अगनियाइहिम व तुरद्दु अला फुकराइहिम। अल्लाह ने फरमाया, अरे हज़रत मूसा ने फरमाया अल्लाह ये बहुत अच्छी उम्मत है जो बाद में आने वाली है, ये वो उम्मत है जिनकी ज़कात वेस्ट नहीं होने वाली है। मालदारों से ली जाएगी, गरीबों को वेस्ट होगी। अगली उम्मत ने भी ज़कात दी, हज़रत आदम, हज़रत मूसा, हज़रत दाऊद, हज़रत याकूब, ये सब ने भी ज़कात दी। लेकिन उनकी ज़कात का तरीका क्या होता था मालूम? आपने सुना नहीं होगा। अपनी ज़कात को लेके पहाड़ पे रखो, आग आएगी जला देगी, तुम्हारी ज़कात कबूल हो गई। तो पैसा तो वेस्ट हो गया ना भाई। चांदी रखा, सोना रखा, वो तो सब जला दिया आग ने। अल्लाह ने फरमाया ये उम्मत इतनी प्यारी है, इतनी प्यारी है, इनकी ज़कात को भी वेस्ट नहीं होने दूंगा। अमीरों से लिया जाएगा, मिस्कीन यतीम बेवा लाचार गरीबों को दिया जाएगा, और गरीबों की दुआ निकलेगी तो वो अमीर जन्नत की तरफ चला जाएगा। हज़रत मूसा ने फरमाया अल्लाह ये उम्मत मेरे को दे दे। अल्लाह ने फरमाया ना, ये जितने तुम सुन रहे हो ये मेरे आखिरी नबी मोहम्मद की उम्मत होने वाली है। बोलो सल्लल्लाहु। कितनी चीजें हो गई? बस मैं थक गया भाई, बस चलो एक बता दो और एक बता दो, एक बता दो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पहाड़ पर गए और आज जाकर कहा अल्लाह आज तो मैंने एक उम्मत का नाम देखा, बहुत प्यारी उम्मत है, और ये उम्मत वो है जो हक को हक बताएगी, बातिल को बातिल बताएगी, और ये वो उम्मत पावर वाली है जो दज्जाल को भी कत्ल करेगी। बोलो सुभान अल्लाह। इसी को अल्लाह ने फरमाया वयुहिक्कुल्लाहुल हक़ वयुबतिलुल बातिल वलौ करिहल मुजरिमून। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अल्लाह ये उम्मत तो बहुत ताकत वाली है, हक को हक बता देगी, बातिल को बातिल बता देगी, जो हक है उसको हक बताएगी, जो गलत है उसको गलत बताएगी, और ये उम्मत दज्जाल को भी कत्ल करेगी। अल्लाह अब ये उम्मत तो मेरे को दे दे। अल्लाह ने फरमाया तिलका उम्मतु अहमद, ये उम्मत भी मेरे आखिरी नबी मोहम्मद की उम्मत होगी। बोलो सुभान अल्लाह। तो अल्लाह तो हमारी इतनी शान बताता, बल्कि मालूम है अल्लाह ने मुस्तफ़ा के सदक़े में हमारा बहुत ख्याल किया। आपको मेरी बातें समझ में आ रही है? नहीं हाँ बोलो ना, आ रही है? अल्लाह ने मुस्तफ़ा के सदक़े में ये उम्मत का कितना ख्याल किया। कोई उम्मती परेशान, अल्लाह ने कानून बदल दिए। अरे बोलो कोई उम्मती परेशान, अल्लाह ने कानून। चलो फिर भी एक वाकया सुनो, सुनोगे ना आप लोग? ये रमज़ान का महीना आता है ना, तो रमज़ान में खाने का नहीं, कितने काम नहीं करने के? हाँ बोलो ना, रमज़ान में कितने काम नहीं करने के? 3। खाने का, पीने का, बीवी के पास जाने का नहीं। वो लोग बोल रहे जिनकी शादियां नहीं हुई है,
तीन काम नहीं करने के। अब आपको मालूम है मदीने पाक में एक सहाबी बहुत गरीब, जो सुना होगा आपने, मदीने पाक में एक सहाबी बहुत गरीब जिनका नाम है सलीमा। साथ में बोलो क्या नाम है? पूरा नाम है हजरत सलीमा बिन सखर अल बयाजी अल अंसारी। आप लोग इतना लंबा नाम याद ना रखे, सिर्फ इतना याद रखे हजरत सलीमा। रमजान का महीना बीवी से मुलाकात कर गए, गुनाह हो गया ना? अरे बोलो हुआ कि नहीं हुआ? रोजा टूट गया। अरे साथ में बोलो रोजा, रोजे में खाने का नहीं, पीने का नहीं, बीवी के पास जाने का नहीं। ये रमजान में नई नई शादी हुई थी। मौन आरिफ तुम्हारी नई तो नहीं हुई, पुरानी हो गई? ये तो जवान है। मैं शुरू में तो मौना मैं समझा ये शादीशुदा ही नहीं है, बाद में आपने बताया कि इसके तो बच्चे भी है। ऐसी जवानी अल्लाह हमको देता है। बोलो ना कौन साहबी? हजरत सलीमा। नई नई शादी हुई थी, रमजान का महीना आया, बीवी के पास गए। अच्छा बीवी के पास चले गए, उसके बाद ख्याल आया अल्लाह बहुत बड़ी गलती हो गई, क्या करो, रोज़ा तो मेरा टूट गया, रोज़ा मेरा टूट गया। अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो लोग सच्चे लोग थे, झूठे लोग नहीं थे। अस्सहाबतु कुल्लुहुम आदुल, सब सच्चे थे। वो सीधे अल्लाह के रसूल के पास गए, जाकर अल्लाह के रसूल को साफ शब्दों में कह दिया अल्लाह के रसूल रमज़ान का महीना, मुझे मालूम है खाने का नहीं, पीने का नहीं, बीवी के पास जाने का नहीं, लेकिन अल्लाह के रसूल नई नई शादी हुई, रोज़े की हालत में बीवी के पास चला गया, मेरा रोज़ा टूट गया, आपको मारना है तो मुझे मारो, कत्ल करना है तो कत्ल करो, आपको जो सज़ा देना है दो। मैंने अपनी गर्दन झुका दी क्योंकि मैं गुलामों का गुलाम हूँ और आप आकाओं के आका है। बोलो सल्लल्लाहु। हमारे नबी ने फरमाया कायदा तो ये है कि जानबूझ के रोजा तोड़ा है, कायदा ये है फतहरीरु रक़बा, एक गुलाम आजाद करो जाओ। अल्लाह के रसूल उस जमाने में गुलाम होते थे, अल्लाह के रसूल ने कहा गुलाम आजाद करो, तो क्या देगा अल्लाह के रसूल गुलाम आजाद करो, खुद गुलाम की तरह जीता हूं, खाने के लाले पड़े हैं, कपड़े बराबर नहीं है, मैं कैसे गुलाम आजाद करूंगा? मेरे पास ये ताकत ही नहीं। बोलो ताकत ही नहीं। इस वक्त मेरी पोजीशन इतनी गरीबी की है कि मेरे अंदर गुलाम आजाद करने की ताकत। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया अच्छा गुलाम आजाद करने की ताकत नहीं, फसियामु शहरैन मुतताबिऐन। अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह के रसूल ने फरमाया 60 रोजे रखो, पनिशमेंट, पेनल्टी। कितने रोजे? 60 नहीं, 60। तो रोने लगे, कहने लगे अल्लाह के रसूल अभी तो रमजान शुरू हुआ है, ये 30 पूरे करने के फिर 60, कितने हुए? 30 में बैलेंस खो गया, 60 में कितना बैलेंस खो जाएगा? अल्लाह के रसूल 30 में यह हालत हुई, आप तो कहते हो अल्लाह के रसूल नहीं होगा, अल्लाह के रसूल नहीं होगा। तो हमारे नबी ने फरमाया ये नहीं होगा। फ़इतामु 60 मिस्कीना, जाओ मदीने में गरीब बहुत है, 60 गरीबों को खाना खिलाओ, 60 गरीबों को पेट भर के। अल्लाह के रसूल पहले ही तो बता रहा हूं मैं खुद भूखा हूं, अब मेरे पास पैसे ही नहीं। आप कहते हो 1-2 का बोले तो समझ में भी आवे, 60 गरीबों को खाना। तो हमारे नबी ने फरमाया अजीब है, तुम गुलाम भी आजाद नहीं करोगे, तुम 2 महीने रोजे भी नहीं रखोगे, तुम 60 मिस्किनों को खाना भी नहीं खिलाओगे। हमारे नबी ने फरमाया चलो वहां बैठ जाओ, वहां बैठ जाओ, अगर मेरे पास कोई अनाज गल्ला लेकर आएगा मैं तुमको मालिक बना दूंगा, फिर जाके मदीने के गरीबों में बांट देना, तुम्हारा कफ्फारा अदा, तुम्हारा गुनाह माफ हो जाए। तो जाके बैठ गए और थोड़ी थोड़ी देर में अल्लाह के रसूल को पूछे कुछ आया, कुछ आया? अल्लाह के रसूल कहे बैठो, तुम मेरे सामने ही तो बैठे हो बस। लेकिन अल्लाह का करना, कोई एक जमात आई और आकर अल्लाह के रसूल को गल्ला दिया, अनाज दिया। हमारे नबी ने पूछा आई ना सलीमा, रे वो सलीमा कहाँ है? तो वो तो वहीं बैठे थे। कहा अल्लाह के रसूल लब्बे क्या हो? कहा चलो ये एक बोरी में 30 आदमी का खाना है, ये एक बोरी में 30 आदमी का खाना, कितने आदमी का खाना टोटल हो गया? 7। एक बोरी अपने ये कंधे पे डालो, एक बोरी अपने ये कंधे पे डालो और जाओ मदीने के गरीब मिस्कीन यतीम बेवा लाचार मजबूर सबको खिला के आओ। वो हजरत सलीमा ने एक बोरी यहाँ रखी और बोले एक बोरी यहाँ रखी, वो उठाए, अरे कितना बेचारे कमजोर, लेकिन उठाए और मालूम नहीं, मैं समझता हूँ 1.5-2 घंटा 3 घंटा फिरे होंगे, फिर वापस आए हमारे नबी के पास और दोनों बोरी भरी हुई लेकर आए। बोलो दोनों बोरी। तो हमारे नबी ने पूछा ये क्या? मैंने कहा था 60 मिस्किन को खाना खिलाना, तुम तो वापस बोरी अनाज की लेकर आए। कहा अल्लाह के रसूल कसम खाता हूँ पूरे मदीने में घुमा, पूरे मदीने में घुमा, मेरे से ज्यादा गरीब मेरे को कोई मिला ही नहीं।
اللہ کے رسول سب کے گھر میں کچھ کچھ تھا, میرا گھر ہے جس میں کچھ بھی نہیں ہے. تو ہمارے نبی جو, آپ ہنسے نا, ہمارے نبی بھی اس وقت مسکرائے, اتنا مسکرائے کہ ہمارے نبی کی داڑھ مبارک نظر آنے لگی. ہمارے نبی جب مسکراتے تھے نا تو صرف آگے کے دانت نظر آتے تھے, لیکن کبھی کبھی ہمارے نبی مسکراتے تھے تو داڑھ مبارک نظر آئی. ہمارے نبی مسکرائے, داڑھ مبارک نظر آئی اور کہا جا میرا اللہ کہتا ہے یہ سارا کھانا تو ہی لے لے اور تیرا گناہ بھی معاف ہو گیا. اللہ کو پیار آتا ہے تو اس امت پر ایسا پیار آتا ہے. سننا ہے اور سننا ہے, پھر وصولی کروں گا. سننا ہے, یہ رمضان کی بات کروں. ہم لوگ روزہ رکھتے ہیں نا, مغرب کے ٹائم پہ افطاری ہو جاتی ہے. ارے بولو نا, ہوتی ہے. رات کو احمد آباد کے توے گرم ہوتے ہیں. ہاں, رمضان میں جو کمائی ہوتی ہے. اور میں کہتا ہوں کہ 11 مہینے میں جتنا نہیں کھاتا نا اتنا مسلمان رمضان میں کھاتا ہے. ہاں, میں خود بھی, اب میں آپ کو کیا بولوں, میں بھی توے پہ کھڑا ہو جاتا ہوں بھائی. مولانا کو تو معلوم ہے ہمارے انگلینڈ کے روزے کتنے بڑے. میں اور مولانا ساتھ میں روزہ رکھتے ہیں, مولانا حبیب صاحب. اب یہ تو پٹھان ہے, میں اٹھ پٹھان. اب یہ تو معلوم نہیں, رکھ لیتے, روزہ رکھ لیتے. میرے کو تو شام کو 4 بجے سب کو بولتا ہوں, کوئی میرے سامنے آئے گا نہیں, کوئی میرے سے بات کرے گا نہیں, کیونکہ میرے کو معلوم ہے وہاں پہ رات کو 8 بجے عصر کی نماز ہوتی ہے. اور عصر سے مغرب بیان کرنے بیٹھتے ہیں نا بھوکے بھوکے. پہلے تو الحمدللہ کچھ سمجھ میں نہیں آتا, وہ تو دھیرے دھیرے جوش آتا ہے. اور کاش احمد آباد UK میں ہوتا, وہاں تو کیسے ٹھنڈے ٹھنڈے مرغے بیٹھے ہوتے. ہاں, کوئی ادھر بیٹھا, کوئی ادھر بیٹھا. ارے بھائی قریب آ, تو وہ وہاں سے کہتا مولانا آئی ایم آلسو فاسٹنگ. یعنی مولانا میں نے بھی بہت لمبا روزہ رکھا. تو میں کہتا عقل بند کے بندے, میں نے بھی تو روزہ رکھا. لیکن وہاں ہم لوگ روزہ رکھتے ہیں. لیکن آپ کو معلوم ہے یہ تو اللہ کا کرم ہوا, ورنہ پہلے جب رمضان آیا, بولو رمضان پہلے, تو افطاری کا ٹائم شروع ہوتا تھا مغرب میں. بولو افطاری کا ٹائم شروع ہوتا تھا اور ختم ہوتا تھا عشاء میں. مغرب کا وقت شروع, روزہ ختم. عشاء کا وقت شروع, روزہ پھر سے. صرف کتنا ٹائم ملتا تھا, 1 گھنٹہ 1.25 گھنٹہ. باقی روزہ رکھو. شروع میں آیا تھا ایسا روزہ, بہت مشکل تھا. بولو مشکل ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ ارے بھائی 24 گھنٹے میں 1 گھنٹہ ملے تو مطلب 23 گھنٹہ روزہ ہی رکھنے کا نا. وہ تو ایک صحابی جن کا نام ہے حضرت قیس. ساتھ میں بولو کیا نام ہے, آواز سے بولو کیا نام ہے. وہ بیچارے گھر میں آئے, مغرب کے وقت آئے. بیوی نے کہا کہ چلو افطار کا ٹائم ہو گیا, ایک کھجور کھا لی. بولو ایک کھجور. اب بیوی کو کہا ذرا گرم گرم روٹی پکاؤ, میں جلدی جلدی کھا لوں گا. اور سو گئے تو سو گئے. اب بیوی اٹھا رہی ہے, اٹھو عشاء کا ٹائم آ جائے گا. ارے عشاء کا ٹائم آئے گا, روزہ شروع ہو جائے گا. ارے گرم گرم روٹی تیار ہے, عشاء کا ٹائم آئے گا. لیکن وہ اتنے نیند میں تھکے ہوئے, کیونکہ وہ جنگل میں جا کے لکڑیاں کاٹتے تھے, کندھے پہ اٹھاتے تھے, مدینے کے مارکیٹ میں بیچتے تھے. اب وہ اتنے تھکے ہوئے کہنے لگے بیوی کو, نہ میں بعد میں کھاؤں گا. عشاء کا وقت شروع ہو گیا. اب رات کو ان کی آنکھ کھلی, بیوی کو کہا گرم روٹی. اب کھائے کی گرم روٹی, روزہ شروع ہو گیا. بیچارے کچھ نہیں بولے. کیا کھائے تھے انہوں نے, ایک کھجور. اب دوسرے دن جنگل میں لکڑی کاٹنے گئے, کاٹ کے آئے. مدینہ میں جب بیچنے آئے تو دھاڑ کر کے بے ہوش ہو کے گر گئے. بولو بے ہوش ہو کے. سارے صحابہ جمع ہو گئے. پتہ چلا کہ کچھ کھایا ہی نہیں ہے. ہمارے نبی کو پتہ چلا تو ہمارے نبی کی آنکھوں میں آنسو آئے. ہمارے نبی نے کہا بیچارہ قیس کچھ کھایا نہیں, اتنا لمبا روزہ ہو گیا. حضرت جبرائیل آئے, کہا آج سے اللہ نظام بدل رہا ہے. اب روزے کا افطار کا ٹائم مغرب سے عشاء نہیں, مغرب میں شروع ہوگا, فجر میں جا کے ختم ہوگا. پورا نظام اللہ نے بدل دیا. آیت کریمہ نازل ہوئی, وَكُلُوا وَاشْرَبُوا, پڑھے میرے ساتھ میں, پڑھے نا, وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ. اللہ کی طرف سے اعلان ہو گیا, اب سے روزے کا ٹائم بدل گیا, کیونکہ مصطفیٰ کے صدقے قیس پہ رحم آیا. ہم نے قیامت تک روزے کا نظام بدل دیا. بولو سبحان اللہ. تو یہ امت کتنی پیاری ہے کہ کچھ بھی ہوتا ہے. ایک اور واقعہ بتا دوں, نہیں اب بہت ٹائم ہو گیا, بہت ٹائم نہیں ہوا. بچے بھی جاگیں گے آپ لوگ. یہ جو واقعہ سنا رہا ہوں بہت اچھا. کسی ایک پر کرم ہوتا ہے, پوری امت پر رحم ہوتا ہے. حضرت قیس پہ کرم ہوا, امت پہ رحم ہو گیا. وہاں حضرت سلیمہ پہ کرم ہوا, امت پہ رحم ہو گیا. ایک بات بتاؤں, ایک دن اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی یعنی ہماری ماں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر میں آئے. ہمارے نبی کس کے گھر میں آئے؟
حضرت عائشہ نے دیکھا کہ بہت خوش نظر آتے ہیں, آج موقع بہت اچھا ہے. حضرت عائشہ دھیرے سے گئی, کہا اللہ کے رسول آج تو آپ بہت خوش حشاش بشاش نظر آتے. فرمایا ہاں, کیونکہ اللہ نے بہت اچھی اچھی آیتیں مجھ پر اتاری ہے. بولو سبحان اللہ. تو حضرت عائشہ نے فرمایا ایک بات کہوں, آج تک میں نے کہا نہیں, بیوی ہوں میں, آپ کی بیوی ہوں, امت کی ماں ہوں, آپ کی بیوی ہوں, ایک بات کہوں جو آج تک میں نے کہا نہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا بول بول عائشہ کیا بولنا, کہہ دے کہہ دے. حضرت عائشہ نے فرمایا میرے لیے مغفرت کی دعا کر دو, کیونکہ آپ کر دیں گے زمین پر آسمان پر میری مغفرت ہو جائے گی. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت ہاتھ اٹھا کر کہا اے اللہ میری بیوی عائشہ کو معاف کر دے, اگلا بھی معاف کر دے, پچھلا بھی معاف کر دے, ظاہر بھی معاف کر دے, باطن بھی معاف کر دے. اللہ میری عائشہ کو معاف کر دے. بس ہمارے نبی نے اتنی دعا مانگی. اگر عائشہ نے ہمارے نبی کو کہا آج آپ نے میرا دل جیت لیا, آپ نے میرے لیے مغفرت کی دعا مانگ لی, میری مغفرت تو چوکس ہو گئی. ہمارے نبی نے فرمایا عائشہ تمہیں نہیں معلوم, جو دعا اس وقت میں نے تمہارے لیے مانگی ہے نا, ہر نماز کے بعد میرے ہر امتی کے لیے یہ دعا مانگتا. ہاں بولو سبحان اللہ, بولو بولو نعرہ تکبیر. اللہ کے رسول نے فرمایا, اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ اللہ تعالی فرمایا عائشہ تمہیں نہیں معلوم جو دعا میں نے تمہارے لیے مانگی, میں ہر نماز کے بعد ہر امتی کے لیے یہ دعا مانگتا ہوں. کرم عائشہ پر ہو گیا, رحم امت پر ہو گیا, کرم قیس پر ہو گیا, رحم امت پر ہو گیا, کرم سلیمہ پر ہو گیا, رحم امت پر ہو گیا, لیکن امت پر رحم ہو گیا, ہمارے مصطفیٰ کے صدقے کرم ہو گیا. بتاؤ یہ امت کی شان سے بڑھ کر کوئی شان؟ ہم سینہ ٹھوک کر کہتے ہیں مریں گے کیسے بھی مریں گے, جئیں گے کیسے بھی جئیں گے, لیکن اللہ کی قسم ہم امتی سے بڑھ کر کوئی امتی ہو. اس لیے میں اب آپ سے درخواست کر رہا ہوں, آخری بات ریکویسٹ کر رہا ہوں, جب نبی کے صدقے ہم کو سب کچھ ملا ہے, اے یہ کپڑا پہنا نا میں, اے بولو یہ پہنا نا میں, یہ نبی کا صدقہ, بولو نا یہ نبی کا, یہ آنکھوں سے دیکھتے بولو نبی کا, ساتھ میں بولو نا یہ منہ سے بولتے بولو نبی کا, یہ زمین بولو نبی کا, یہ آسمان نبی کا. ارے ہمارے پیٹ میں جو لقمہ روٹی کا جاتا ہے نا, پیٹ جس سے بڑھتا ہے بولو وہ نبی کا صدقہ. پانی کا گھونٹ جس سے پیاس بجھتی ہے بولو نبی کا. ہماری روٹی نبی کا صدقہ, ہمارا کپڑا نبی کا صدقہ, ہمارا مکان نبی کا صدقہ, ہماری بیوی نبی کا صدقہ, ہمارے بچے نبی کا صدقہ. میرے پیاروں اب ایمان سے بولو کون کون اس نبی سے محبت کرتا ہے؟ کرتے سب محبت کرتے؟ ہاتھ کس کے اوپر کرو نا, دونوں ہاتھ اوپر, اور ساتھ میں بولو نا مصطفیٰ کا دامن. نہیں ساتھ میں بولو مصطفیٰ کا دامن. میرے دوستوں محبت کس کو کہتے ہیں؟ ہم لوگ جو کرتے وہ ابھی ربیع الاول بہت زبردست ایک اعلان ہوگا مصطفیٰ کا دامن. بولو بولو ساتھ میں بولو مصطفیٰ کا دامن, غوث پاک کا دامن, علی کا دامن, حسین کا دامن. اللہ کی قسم یہ بولو, اس سے اچھا کوئی جملہ نہیں ہے. میں میرے صورت میں میرے گھر میں تھا, اس وقت میں چوتھے مالے پہ رہتا تھا, اب تو اوپر 12ویں مالے پہ چلا گیا. آپ تو آتے بھی نہیں میرے گھر پہ, آنا بھی نہیں. میری بیوی بہت غصے ہوتی ہے, بہت کڑیل دماغ کی ہے. بولے انجم بہت کڑیل دماغ کی ہے بھائی. تو میں چوتھے مالے پہ تھا اور نیچے کچھ لوگ جا رہے تھے اور کہہ رہے تھے مصطفیٰ کا دامن نہیں چھوڑیں گے, مصطفیٰ کا دامن نہیں چھوڑیں گے. میں چوتھے مالے سے شروع ہو گیا زور سے, میں نے کھڑکی میں سے منہ نکالا, میں نے کہا مصطفیٰ کا دامن نہیں چھوڑیں گے, مرتضیٰ کا دامن نہیں چھوڑیں گے. پیچھے سے میری بیوی آئی, کیا کر رہے ہو؟ میں نے کہا یہ لوگ جتنا اچھا بولتے ہیں نا کوئی نہیں بولتا, یہ لوگ بولتے مصطفیٰ کا دامن نہیں چھوڑیں گے. میں بھی وہی بولتا ہوں, بس معاملہ گڑبڑا تک ہے کہ پکڑا نہیں اور چھوڑنے کی بات کرتے ہیں. ابھی جیسا دیکھو یہ میں نے مائک پکڑا, بولو پکڑا, اب میں کہوں گا احمد آباد والوں مائک نہیں چھوڑوں گا, احمد آباد والوں مائک نہیں چھوڑوں گا. آپ آپس میں کہیں گے آج قاری مدنی نہیں چھوڑے گا کیونکہ پکڑا ہے. لیکن اگر میں یوں ایسا بیٹھا ہوں اور میں بولوں مائک نہیں چھوڑوں گا, مائک نہیں چھوڑوں گا, کوئی کہے گا تیرا باپ پکڑ تو صحیح پہلے. ابھی میں وہاں گیا تھا اجمیر کے قریب 3 دن پہلے. میں نے ابھی قاسم بھائی کو بھی بتایا کہ میں اجمیر کے قریب گیا تھا. ہم نے فاتحہ پڑھا خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ پر, اور میرے کو بہت خوشی ہوئی. میں نے کتاب میں پڑھا حضرت مولانا انعام الحسن جن کو ہم حضرت جی کہتے ہیں, باقاعدہ سفر کر کے اجمیر گئے, ان کے لیے اندر جانے کا انتظام کیا گیا.
آپ نے فاتحہ پڑھا اور 2 گھنٹے تک مراقبہ کیا. میں نے سوچا اتنے بڑے حضرت جی جاتے ہیں تو میرے جیسے گنہگار کو کائیں کو فاتحہ نہیں پڑھنے کا. لیکن میرے کو ایک بات یاد آئی کہ ربیع الاول میں بولو ہمارے نبی کا اور ہمارے نبی کا, تو اسی ربیع الاول میں تو اجمیر والے بابا اجمیر پہنچے. بولو سبحان اللہ. ربیع الاول میں ہی اجمیر والے بابا بولو کہاں پہنچے؟ اجمیر پہنچے. اور کیسے پہنچے معلوم؟ ایسے نہیں, تو حج میں گئے تھے. بولو حضرت خواجہ معین الدین چشتی کہاں گئے تھے؟ حج میں گئے تھے. حج ہو گیا, بولو الحمدللہ. حج اس زمانے میں اتنی بھیڑ بھاڑ وغیرہ نہیں ہوتی تھی. حضرت اجمیر والے بابا ہمارے خواجہ غریب نواز خواجہ معین الدین چشتی پھر ایک مرتبہ بولو کہاں پر گئے تھے اور حج مکمل ہو گیا. اب جب حج ہو گیا تو اپنے سارے ساتھیوں کو جمع کیا اور کہا میرے ساتھیوں جن کو جانا ہو چلے جاؤ, میں تو مدینے کو اپنا وطن بناؤں گا. بولو سبحان اللہ. اب میں واپس جانے والا, اب یہی گلشن میرا گلشن ہوگا, یہی چمن میرا چمن ہوگا, یہی وطن میرا وطن ہوگا. سب ساتھیوں نے کہا حضرت ہم بھی آپ کے ساتھ رہیں گے. تو کہا رہو, دیکھو یہاں تو ایسا معاملہ ہے, مدینے میں آئے ہیں, مدینے والے ہمارے سرکار کا معاملہ یہی تھا, ملے تو روزی نہ ملے تو روزہ, ملے تو روزی نہ ملے تو. اجمیر والے بابا نے کہا سب تیار ہو گئے. لیکن رات کو خواجہ معین الدین چشتی سوئے تو خواب میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود تشریف لائے. بولو سبحان اللہ. اور خواب میں جب نبی آئے تو نبی آتے, نبی کے سوا کوئی نہیں آ سکتا. بولو خواب میں کوئی بھی, یہ خواب کی دنیا بہت عجیب ہے. کوئی کیا کیا دیکھتا ہے خواب میں, بولو دیکھتے نا عجب عجب چیز دیکھتے. لیکن اتنی بات یاد رکھنا کہ نبی خواب میں آئے تو نبی ہی آئیں گے, نبی کی شکل لے کر کوئی. ہمارے نبی نے فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من رآنی فکأنما رآنی لا يتمثل الشیطان بی او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے نبی فرماتے ہیں میں کسی کے خواب میں آ جاؤں اور دعا کرو نا آ جاوے. بولو نا صحیح میں آتے صرف آتے نہیں ہیں, وہ خوش قسمت ہوتا ہے جس کو گلے بھی لگا لیتے ہیں. یہ خواجہ اجمیر والے بابا سوئے, خواب میں اللہ کے رسول آئے تو کہا کہ کیا ارادہ ہے؟ اجمیر والے بابا رونے لگے, اللہ کے رسول آپ میرے خواب میں آئے, مجھے مدینہ رہنا ہے, آپ کا مہمان بننا ہے. ہمارے نبی نے فرمایا نہیں, میرا حکم ہے تمہیں ہندوستان اجمیر جانا ہے. بولو سبحان اللہ. آنکھ کھل گئی بھائی, ہو سکتا پھٹاک سے آنکھ کھل گئی. آنکھ کھلی, ہندوستان جانا, اجمیر جانا. ہمیں تو ہندوستان کا راستہ بھی نہیں معلوم, زبان بھی نہیں معلوم. حضرت خواجہ نے اپنے سارے مریدوں کو جمع کیا کہ اللہ کے رسول کہے ہندوستان جانا, مگر ہندوستان کا راستہ کہاں معلوم, ہندوستان کی زبان نہیں معلوم, ہندوستان کا کپڑا, ہندوستان کا کھانا ہمیں کچھ نہیں معلوم. خیر پورا دن گزر گیا. رات کو حضرت خواجہ غریب نواز پھر سوئے. بولو خواجہ غریب نواز. خواب میں اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئے, گئے نہیں ہندوستان اجمیر. حضرت خواجہ معین الدین چشتی روئے, میرے آقا میرے ماں باپ آپ پر قربان, کیسے جاؤں, راستہ ہی نہیں معلوم ہے. اللہ کے رسول نے اپنے کپڑے مبارک سے ایک نقشہ نکالا, چمڑے کا, مشک سے زیادہ خوشبو والا. کہا دیکھو یہ راستہ بنا ہے, اسی راستے پر چلے جاؤ, ہندوستان میں اجمیر پہنچ جاؤ گے. بولو سبحان. لمبا سفر ہے لیکن پہنچ جاؤ گے. بس حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی آنکھ کھلی, نقشہ ہاتھ میں, سب مریدوں کو کہا تیاری کرو, چلو تیاری کرو, ہندوستان جانا ہے, اللہ کے رسول کا حکم ہے اور نقشہ بھی ہمارے ہاتھ میں. جب سارے لوگ تیار ہو کر آئے تو کہا نہیں جانا ہے. سب نے کہا حضرت نہیں جانا ہے. کہا جانا ہے مگر ایک سوال پوچھنا ہے جو باقی رہ گیا. رات کو سوئے. کون سی رات؟ اللہ کے رسول خواب میں معین الدین گئے نہیں, راستہ بھی تو بتا دیا, گئے نہیں. کہا اللہ کے رسول آپ کا حکم ہے, جانا تو ہے لیکن اجمیر جاؤں گا, بہت دور ہے, نقشے سے پتہ چلا بہت دور ہے, ہندوستان جاؤں گا, آپ کی یاد آئے گی تو کیا کروں گا, آپ کی یاد آئے گی تو کیا کروں گا. اللہ کے رسول نے فرمایا, آنکھوں میں آنسو تھے, معین الدین آؤ, آؤ ادھر آؤ, کیا امت پر احسان ہے, آؤ ادھر آؤ. ہمارے نبی نے اپنا ہاتھ مبارک حضرت خواجہ معین الدین چشتی کے سینے پہ رکھا اور کہا جاؤ ہندوستان جاؤ, اجمیر جاؤ, بلکہ دنیا کے کونے کونے میں جاؤ, جہاں جاؤ گے میری یاد آئے گی, گردن جھکا دینا, دل کے آئینے میں محمد کا چہرہ نظر آئے گا.
दिल के आईने में मोहम्मद का चेहरा नजर आएगा। ये अजमेर वाले बाबा ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती कहते थे, अजमेर में लोगों उम्रे पे जाते हो, हज पे जाते हो, नबी का दीदार नसीब नहीं होता, कोई मोइनुद्दीन के सीने को फाड़ कर देखे, गर्दन झुकाते हैं, मोहम्मद का चेहरा नजर आता है। तो ये मोहब्बत, इसको कहते हैं मोहब्बत, जो अजमेर वाले बाबा की मोहब्बत करेंगे, वैसी मोहब्बत करेंगे इंशाअल्लाह। नहीं इतना बोलो ना, अजमेर वाले बाबा से कौन मोहब्बत करता है? देखो कैसे आहिस्ता आहिस्ता हाथ उठाते हैं। बोलो ना अजमेर वाले, मैंने कहा ना मोहब्बत करते हैं ना हम लोग, जाते ना अजमेर, वीडियो कोच बस, ट्रेन, फजर की नमाज उड़ी, जोहर की नमाज गायब, असर की नमाज गई, और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के दरगाह में अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन, वो हजरत भी कहते होंगे नफल जिंदा करने आया और मेरे मुस्तफा के फर्ज को छोड़कर आया। भाई मैं गलत कह रहा हूं? जो फर्ज है वो फर्ज है, उसको कोई मिटाने वाला, बोलो ना मिटाने वाला। अच्छा मेरे को चल सब बात छोड़ो, अजमेर वाले बाबा से मोहब्बत करते हो? हाँ या नहीं? आवाज नहीं आ रही है। क्या नाम है? हजरत ख्वाजा गरीब नवाज ख्वाजा। मोहब्बत करते हो ना? करते हो? उनके अब्बा का नाम? कोई जाकर, लियाकत भाई अल्लाह को हाजिर नाजिर रखकर बताना, ये अहमदाबाद वालों से पूछता हूं, कोई जाकर अपनी बीवी को जाकर पूछे, तेरे अब्बा का नाम क्या है? अपने 4-5 बच्चे कितने हुए मौलाना? जितने भी हुए मौलाना शर्माते बहुत है भाई, मेरे को लगता है बीवी के सामने भी शर्माते हो गए। मौलाना अंजुम, कोई बीवी को जाके पूछे कि तेरा 4 बच्चे हो गए और पूछे तेरा अब्बा का नाम क्या है, घर में धमाल होगी कि नहीं होगी? कि आज तक तुमको मेरे बाप का नाम नहीं मालूम है? हालांकि शादी को 8 साल हुए, बाप का नाम नहीं मालूम है। हम अजमेर वाले बाबा से मोहब्बत करते 40 साल हो गए, बाप का नाम नहीं मालूम है। तो मोहब्बत है कि सिर्फ ऐसे ही जो जी में आया बोल देने का? आज मैं आपको बताऊं, सुनेंगे? बोलो सुनेंगे इंशाअल्लाह। ख्वाजा गरीब नवाज, बोलो ख्वाजा, सब सुनते जाना, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह। अच्छा चलो एक बात बोलो, उनके अब्बा का नाम नहीं मालूम, कोई दादा का नाम बता दो ना। अभी कहते होंगे ये पाउली है, तो बाप का नहीं मालूम, दादा पे काय को जाता मौलाना अंजुम? सुना दो भाई, सुना दो भाई, सुना दो। लेकिन आज मेरे को ये मजमा बहुत ठंडा लगता, बोलो ना सुभान अल्लाह, बोलो नहीं मतलब सुना। ये आप लोगों की बीवी कुछ ज्यादा अहमदाबाद में, और मैं 1 साल नहीं आया उसमें जोर बढ़ गया। आपके घर में तो नहीं बढ़ा ना? मेरे घर में कुछ फूक मारो नहीं तो फोड़ करके जोर से। वो बोलते ना बीवी अहमदाबादी औरत एटले बहुत डेंजर है। यहाँ औरतें बैठी होगी, वरना चुपचाप लेके मेरे को निकल जाना, मेरे को चुपचाप निकल जाना मेरे को, बाकी अहमदाबाद नहीं बहरी हो एटले बहुत डेंजर। एक अहमदाबाद का वाक्य मालूम है आपको? अरे हाँ के नहीं? मेरे को भी नहीं मालूम, लेकिन बना देवे अहमदाबाद का वाक्य है। जाता क्या है? वो है ना मौना, वो अहमदाबाद में कोई बेचारा बहुत बड़ा बिजनेसमैन, बहुत बड़ा, वो बड़े बड़े बिजनेसमैन को आपने देखा होगा लियाकत भाई, जो बड़े बड़े बिजनेसमैन होते हैं ना, उनको जब साल का हिसाब करना है ना तो ऑफिस पे नहीं करते, अपने मैनेजर को बुला लेते हैं। कहाँ पे? घर में, और खुद भी घर में बैठ जाते, क्योंकि वो क्या है, ऑफिस में डिस्टर्बेंस होता है और वो रजिस्टर खुलते हैं, अच्छा नहीं लगता। तो हमारा भी एक दोस्त था, बड़ा बिजनेसमैन था, घर में आके बैठ गया, बाजू में किसको बिठाया? मैनेजर को। भाई हिसाब किताब करने का ना पूरे साल का, और सामने टेबल के ऊपर कंप्यूटर, कैलकुलेटर और लैपटॉप और मोबाइल सब कुछ सामने रखा, क्योंकि फटाफट मैनेजर के साथ बैठ के ना, क्योंकि सेल टैक्स है, मालूम नहीं कौन सा टैक्स ने, जीएसटी ने, कितने टैक्स है, क्या क्या भरने के, इनकम टैक्स वगैरह, तो सबकी तैयारी कर रहा था वो। अभी बेचारा एकदम बिजी है मैनेजर के साथ हिसाब किताब करने में, बड़ा बिजनेसमैन है, दिमाग पूरा हिसाब किताब में लगा। इतने में वो अहमदाबाद की औरत, उसकी बहरी अहमदाबाद नहीं, बोलो ना एनी वाइफ, ते आवी अंदर आके पूछती है, मेरे को कितना प्यार करते हो? अब ऐसे टाइम पे शोहर डिस्टर्ब होगा कि नहीं होगा? उसने कहा अरे अभी तू जा, ये मैं हिसाब किताब लेकर बैठा हूं, यहाँ टैक्स का मामला है, सेल टैक्स का मामला है, जीएसटी का मामला है, हजारों गवर्नमेंट के झमेले, और तू उसमें आके कितना प्यार करते, जा अंदर जा। अहमदाबाद का पानी था,
कहने लगी ना पहले तमने केवू पड़से कि केटलू प्रेम करो छो, पहले तमने आ बात तो चोखाट करवी ज पड़से। भाई गुजराती समझते हो ना, इतना तो समझाना ही पड़ेगा कि मुझे कितना प्यार करते हो। तो इसने सोचा कि इसको कैसे हटाऊं, तो कहा ए सुन, लैला मजनू जितना प्यार करते थे ना उससे ज्यादा मैं तेरे को प्यार करता हूं। बात ही खत्म हो जावे ना कि लैला मजनू की कितनी दास्तानें सुनी है, उन्होंने इतना प्यार नहीं किया जितना मैं अहमदाबादी औरत से प्यार करता हूं। तो वो समझ गई मेरे को उल्लू बनाता है। बोले ना ना वो कहीं थोड़ी बने, तमे मैंने हाचू को केटलू प्यार करता छो, मेरे को सच बताओ कितना प्यार। अब इसका दिमाग गया, कहा तू घर में जाके कॉफी बना, चाय बना, कहा नहीं बनाऊंगी, पहले मेरे को बताओ कितना प्यार करते हो। अब इसने सोचा कि अब मामला धरा मुश्किल है, तो उसने वो सामने मोबाइल लाओ, मोबाइल दे लाओ, लाओ तुम्हारा वाक्य है। उसने ये मोबाइल ऐसा लिया, कहा देख बीवी को कहा देख मैं कितना प्यार करता हूँ, ये मोबाइल मैं हूँ, अंदर की सिम तू है, मोबाइल मैं हूँ, अंदर की सिम, क्योंकि मोबाइल बगैर सिम के कुछ भी काम का नहीं है, और सिर्फ सिम को उठा के चलो वो भी कुछ काम की। तो इतना जोर से कहा उसने कि मैं मोबाइल और तू अंदर की सिम, मैं अकेला कोई काम का नहीं, तू अकेली कोई काम की नहीं, दोनों मिलेंगे तो मंजिल तय हो जाएगी। तो आज से याद रखना अहमदाबाद वालों, उस अहमदाबादी ने कहा मैं मोबाइल, तू साथ में बोलो तू। वो औरत इतनी खुश हो गई, वाह वाह वाह, ऐसा पति किसी को नसीब नहीं होता। क्या आज से ये फैसला हो गया, ये मोबाइल है, मेरा पति मोबाइल है और मैं उसकी पत्नी अंदर की। ये बोलकर वो अंदर गई तो उसने मैनेजर को यूं कंधे पे हाथ मारा, अब पागल है, चाइना का मोबाइल है, 4 सिम लेके घूमता। देखो कैसा हंसे, अब तक हंस नहीं रहे थे, अब हंसे। हाँ, अब मेरा तवा गरम हुआ, रोटी पकाने का वक्त आ गया मेरा। इस पर हंसना आया, लेकिन ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के अब्बा का नाम नहीं मालूम, उस पर रोना नहीं आया। अजमेर वाले बाबा, बोलो अजमेर वाले बाबा, साथ में बोलो ख्वाजा गरीब नवाज, बोलो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। उनके अब्बा का नाम ख्वाजा गयासुद्दीन, उनके अब्बा का नाम ख्वाजा सैयद अहमद हुसैन, उनके अब्बा का नाम ख्वाजा मोहम्मद ताहिर, उनके अब्बा का नाम ख्वाजा मोहम्मद अजीजी, उनके अब्बा का नाम इमाम अस्करी, उनके अब्बा का नाम इमाम अबकरी, उनके अब्बा का नाम इमाम मेहदी, उनके अब्बा का नाम इमाम तकी, उनके अब्बा का नाम इमाम नकी, उनके अब्बा का नाम इमाम अली, उनके अब्बा का नाम इमाम मूसा कासिम, उनके अब्बा का नाम इमाम मूसा रिजा, उनके अब्बा का नाम इमाम जाफर, उनके अब्बा का नाम इमाम मोहम्मद, उनके अब्बा का नाम इमाम बाकिर, उनके अब्बा का नाम इमाम ज़ैनुल आबिदीन, उनके अब्बा शहीद करबला हजरत हुसैन, और उनके अब्बा शेर खुदा हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी, हजरत मौलाना कारी अहमद अली फलाही। जी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें ताकि नए आने वाले वीडियो का मैसेज आपको मिलता रहे। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम।